हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आरजू काजमी और आप देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। हमें जी ज्वाइन किया तारिक फतेह साहब ने, जो कि ऑथर हैं। आप सब जानते ही हैं सर को। बहुत शुक्रिया सर कि आज आपने ज्वाइन किया। थैंक यू Thank सो you. मच। और सर, सबसे पहले हम आपको, ऐसे तो खैर आजकल यहाँ पे पाकिस्तान में एक अजीब किस्म का, जैसे कहना चाहिए, जोक बना हुआ है गवर्नमेंट को लेकर और अपोजिशन को लेकर। लेकिन उससे भी पहले हम बात करेंगे सऊदी अरेबिया की। सऊदी अरेबिया की, जैसे आप जानते ही हैं कि उन्होंने एक साथ तकरीबन 81 लोगों को जो है फांसी दे दी, और इस तरह से तो उस पे पूरी दुनिया खामोश है, कोई कुछ नहीं कह रहा। अभी उन्होंने टांगा, उनको फांसी दी है इसलिए क्योंकि लोगों की तवज्जो कहीं और है। वो तो हर कोई बैठा हुआ है कि तीसरी थर्ड वर्ल्ड वॉर कब शुरू होगी। इसमें सिर्फ वहां थोड़ी हुआ, आप यमन में देखिए, वहां मारपीट जारी है। तो ये तो जिसने जो घटिया काम करना होगा वो इस चक्कर में कर देगा, क्योंकि नोबडी वुड कवर इट। आप ये सोचिए कि 80 आदमी मार दिए, कहीं बेस्ट में खबर ही नहीं है इसकी। Quite remarkable. Nobody is concerned. बस वो हर जगह कुछ फीमेल रिपोर्टर्स पहुंच जाती हैं मुख्तलिफ शहरों के अंदर। आपने ये भी नोट किया होगा कि मेल रिपोर्टर्स आजकल कहीं नहीं जाते। जहां जंग होती है वहां औरतें जाती है। याल्दा हकीम और पता नहीं कौन कौन, लीस्ट सेड। इट्स इन सम वेज अ वेरी स्ट्रेंज फिनोमेना कि जहां पे भी ये यानी गड़बड़ हो रही हो और जान का खतरा हो, उसको कॉन्ट्रास्ट करने के लिए they send women over there to report. It sounds very odd to me, but anyway, तो उस चक्कर के अंदर you can do anything कि भाई यूक्रेन में कुछ हो रहा एंड आप उसके कवर में कुछ भी कर दीजिए, क्योंकि वहां थर्ड वर्ल्ड वॉर हो जाएगी। यहाँ कौन पूछेगा किसने क्या किया। एंड लेकिन सर, ये दो तरह के सऊदी अरेबिया में क्यों नजर आते हैं? एक तरफ तो बड़ा अपने आप को कहते हैं जी हम जो है बड़े मॉडर्न होते चले जा रहे हैं, हम बहुत सी चीजों को चेंज कर रहे हैं। और मोहम्मद बिन सलमान ने बात भी की है, कई चीजों के ऊपर बात भी उठाई है। और साथ साथ इस तरह की हरकतें भी इनकी चल रही हैं जो हमेशा से होती। देखिए, ये कॉन्ट्रडिक्शन है ना ये, कि कानून तो मुल्क का शरिया के बेसिस पे है ना। तो अभी देखिए वो उसको राइफ बदवी को 10 साल की सजा के बाद छोड़ा है। अब राइफ की बीवी और बच्चे तो यहाँ हमारे कनाडा में पनाह लेके बैठे हुए हैं, बट ही हैज बीन रिलीज। तो ये यूं समझिए कि सऊदी अरेबिया के अंदर भी कंपीटिंग फोर्सेस हैं। आप समझते हैं कि सिर्फ पाकिस्तान में 3-4 वो चेस के खिलाड़ी होते हैं कि यहाँ कर दो वहाँ कर दो। हर मुल्क में ये हो रहा है जहाँ डेमोक्रेसी नहीं होती है, वहाँ देयर आर डिफरेंट पावर्स दैट पुश ईच अदर। तो अब अगर सलमान, वो क्राउन प्रिंस है, वो कुछ कर रहे हैं, तो जो मुतव्वे थे उनका भी तो कहीं चलता है ना। तो जिनको सजाए मौत हुई भी थी, या तो ये हो कि डेथ पेनल्टी वो अबॉलिश कर दे। अब वो किसी में हिम्मत है नहीं करने की। ये डिबेट ही नहीं आप कर सकते कि डेथ पेनल्टी, क्योंकि डेथ पेनल्टी और शरिया जो कानून है इस्लाम का, वो तो ऐसे जुड़ा हुआ है। सजाए मौत इज कंसिडर्ड वेरी नॉर्मल। इनफैक्ट आम बहस में लोग कहते हैं इसको तो जान से मार देना चाहिए था। that our thought process is such that हमें कोई ऑब्जेक्शन नहीं है डेथ पेनल्टी पे। आप छोटी सी छोटा जुर्म जो है उसका आप किसी से पूछे क्या होना चाहिए, अरे टांग देना चाहिए भैया, उल्टा टांग दो, यू कर दो, वो कर दो। ये तो शुक्र करिए वेस्टर्न सोसाइटी के अंदर डिबेट भी है। यूरोप में तो खैर कहीं पे भी नहीं है। यूनाइटेड स्टेट्स में कुछ स्टेट्स में है, कुछ में नहीं है। और डेथ पेनल्टी इज कंसिडर्ड कि आप अगर दे नहीं सकते हैं लाइफ, तो आप ले भी नहीं सकते। इट्स अ कॉन्सेप्ट कि दिस इज द ग्रेवेस्ट इनजस्टिस कि आपने किसी को मार दिया। तो इट इज समथिंग जो हमारी सोसाइटीज में लोगों को समझ में नहीं आता। क्यों ना मारे भाई, वो तो हिंदू था, मार दिया उसको। फलाना जो था वो कुरान के पर्चों को कर रहा था, उसको भी मार दो। कोई पागल है, उसको मार दिया। तो वी हैव अ वेरी लो थ्रेशोल्ड। हम अल्लाह की दी हुई जिंदगी जो है उसकी कीमत इतनी कम कर दी हमने कि आप किसी को भी मार सकते हैं। डोमेस्टिक सर्वेंट्स को लोग मार देते हैं।
سر یہ تو آپ بات کر رہے ہیں لیکن ہم اس سے ایک قدم آگے چلے گئے ہیں، اور اگر آپ پرمیشن دیں میں آپ کو جسٹ 30 سیکنڈ کی ایک کلپ دکھانا چاہوں گی. یہ چودھری سرور خان صاحب ہیں، عمران خان کی پارٹی کے ممبر. خودکشی حرام ہے. میرا تو خود بمبار کوش بننے کو جی چاہتا ہے کہ جہاں یہ سارے ملک کے دشمن، دین کے دشمن بیٹھے ہوں تو میں خودکش بمبار کا دھماکہ کر کے ان ساروں کو نیست و نابود کروں. میری تو یہ سوچ ہے. یہ سوچ ہے ان کی، اور یہ لیڈر ہیں پی ٹی آئی کے، یعنی کہ پرائم منسٹر عمران خان کی پارٹی کے. پیچھے آپ نے اور دیکھا لوگ مسکرا رہے ہیں کتنے. میوزک بجا رہے ہیں، میوزک بجا رہے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ جی جو لوگ ووٹ آف نو کانفیڈنس لائے ہیں ان کو میں سوسائڈ بومر بن کے اڑا دوں. ہاں I mean look at the level we have reached کہ ہم سے سیاسی بحث نہیں ہو پاتی، ہم کو صرف مارنا آتا ہے. اور یہ میوزک پیچھے بجانا، اور وہ لوگ کیسے مسکرا رہے تھے. میں تو اس کو دیکھ کے زیادہ ہوا کہ پیچھے صاحب جو تھے واہ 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 کی گال کی تھی جناب، مزہ ہی آ گیا، ڈرات تھا جناب، سب بھاگ گئے وہاں سے. سو وی آر، وہ ایک فلم تھی نا نیچرل بورن کلرز، اس ٹائپ کی کچھ ہماری حالت ہوگی کہ we simply have no problem killing. گھر جلا دو، کسی کا اٹھوا دو، کسی کو پھینکوا دو. تو جو سیکیورٹی فورسز جو اسٹیٹ پرووائڈ کرتی ہے سٹیزن کو پروٹیکشن کے لیے، وہ آپ سوچئے کہ دیٹ ہیز بیکم دی ٹول کہ اٹھوا دینے کے لیے. وہ ہمارا آدمی ہے ڈی ایس پی، وہ اٹھوا دے گا وہاں سے. اور اس کے بعد یہ حیران ہوتے ہیں سر کہ آخر ہم ایف اے ٹی ایف میں کیوں ہیں. ان کی حرکتیں، ان کی باتیں، منی لانڈرنگ. ان کو خوش ہونا چاہیے کہ ان کی یہ ایف اے ٹی ایف کے قابل بھی ہیں، ورنہ سینٹرل افریقن ریپبلک کو کوئی نہیں لیتا کہ یہ کیا ہو رہا ہے. ابھی چھاڑ میں مرے لوگ مالی کے اندر، ان کی تو گنتی میں ہی نہیں آتی نا بات. بتائیے آئیسس کہاں پہنچی ہوئی، مالی کے اندر، اور برکینو فاسو اور کہاں. تو شکر ہے ہمارا کسی گنتی میں نام آتا ہے. وہ کیونکہ پاؤ کے ہمارے پاس بم ہیں تو اس سے ہم اپنی نیوسنس ویلیو کریٹ کرتے ہیں، ورنہ who cares about us. بس پھر شور بچاتے ہیں کہ اسلامو فوبیا بہت ہے، لوگ مسلمانوں سے وہ ڈرتے کیا ہے، ڈرتا تو کوئی بھی نہیں ہے، بس گھٹیا سمجھا جاتا ہے نا اس حرکت کو. کہ آپ کار پارک کریں تو جوک ہوتا ہے کہ میک شیور کہ your next door car is not an explosive device. اس قسم کا ہیومر جب آ جائے آپ کی سوسائٹی میں کہ کون کس کو مار رہا ہے اور آپ کی حرکتیں یہ ہو رہی، آپ کے پڑھے لکھے بچے جو پیدا ہی ویسٹ میں ہوئے ہیں، وہ جا کے ہر سکول میں دعائیں، مسجدیں بنا دی انہوں نے کیفیٹیریاز میں، اور دعائیں مانگی جاتی ہیں کافروں کو تباہ کیا جائے اور یہ سب. تو وی آر ان اے اسٹرینج میڈ ہاؤس. یعنی یہ بھی ہونا کہ کوئی کہے، جیسے وہ مولانا وحید الدین تھے اپنے انڈیا میں، یا اور لوگ بھی بڑے میں ملا ہوں جو اپنا مانا مذہبی تھے، لیکن ان کی اپروچ یہ تھی کہ یہ مار پیٹ کرنے کا نام اسلام نہیں ہے. یو ہیو ٹو سسٹین یور سیلف، اور انورڈ لکنگ، یعنی کوئی اور پوائنٹ آف ویو بچا ہی نہیں ہے. پہلے تو یہ ہوتا تھا نا کہ یہ ایکسٹریمسٹ مولانا ہے اور وہ صوفی ہیں، اور یہ نہ، اب صرف یہ ہے کہ کافر کو کیسے ختم کرنا، سنیما کیسے نہیں دیکھنا ہے آپ نے، ٹی وی گھر میں توڑ دیتا بچہ لا کے. میں یہ انسیڈنٹس بتا رہا ہوں کہ ٹیلی ویژن آ کے توڑ دیا بیٹے نے، اس کو اسلام ہو گیا، اس نے ختم. تو نہیں، we are in a state of serious inferiority complex، اور ہمیں پتہ نہیں کہ ہم کون ہیں. اور ابھی تو ایگزامپل ایک دوں آپ کو، جی جی، یوکرین جو ہے، یوکرین سے ورڈ روس نکلا، کیف سے، اور روس لڑ رہا ہے کہ یہ وہی حساب پاکستان کا بھی ہے کہ لفظ انڈیا نکلتا ہے انڈس سے، اور ہے وہ پاکستان میں.
تو اسی سچویشن میں انڈیا کو تو چاہیے نا کہ حملہ کر دے. انڈیا تو ہمارا, انڈس ریور تو ہمارا, آپ کہاں سے لے گئے؟ رام کے بیٹے لو کا شہر تو لاہور ہے, آپ کہاں سے آ گئے بھائی؟ وہ کہتے نہیں ہم تو ترکی سے آئے تھے, تیمور کا ایک گدھا تھا ٹٹو, اس کے اوپر بیٹھ کے آ گئے بہت سارے لوگ, اب جائیں گے نہیں ہم یہاں سے, اور نہ ہی مانیں گے کہ ہم ہیں کون. اچھا, آپ پاکستان کی بات کریں تو مجھے ایک چیز یاد آئی کہ ابھی کچھ دن پہلے ایک انڈین مولانا صاحب آئے تھے شو میں, تو وہ کہنے لگے کہ آپ لوگ اتنا سا پاکستان لے کر الگ ہو گئے, اور یہ وہ, اگر آپ یہیں ہوتے تو آپ ہمیں مضبوط کرتے. اس بات کا ان کا کیا مطلب ہے کہ مطلب اگر یہ والے مسلمز وہاں ہوتے تو وہ ایک اور وہاں پہ کچھ بنا لیتے کہ وہ مضبوط ہو جاتے, کمزور ہو گئے. دیکھیے پاکستان موومنٹ اگر آپ اسٹڈی کرتے ہیں تو جو پاکستان بننے کے اگینسٹ تھے وہ جناح صاحب کے بھی انکل تھے, یعنی مولانا مودودی ہیں, یہ جمعیت علماء ہند تھی, یہ سب لوگ تو کہتے تھے. ابوالکلام آزاد ہیں فار ایگزامپل, وہ کانگریس میں تھے لیکن وہ اس لیے نہیں تھے کہ ان کو پاکستان سے وہ تھی اپوزیشن, وہ کہتے تھے یہیں رہو اور یہاں بیٹھ کے ہندوؤں کی ایسی تیسی کرو. تو یہ جو آپ کے شو پہ مولانا آئے تھے وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ میاں ہم تو یہاں بیٹھے ہوئے, کچھ نہیں ہو سکتا ہمارے بغیر, اور یوں مار دیں گے وہ کر دیں گے. اس کا گاندھی نے بھی ذکر کیا آپ کا کہ ہر کلکتہ کی بس میں یا بمبئی کی بس میں ایک دادا کی ضرور ہوتا ہے اور وہ مسلمان ہوتا ہے, وہ کو نہیں مار دیتا کسی کو, ہٹو رہے اس ٹائپ کا. تو آپ کی ریپوٹیشن گنڈا گردی کی, مار پیٹ کی یہ ہے, کوئی ایسی تو نہیں ہے کہ بلے شاہ کی ریپوٹیشن ہو. آپ کے یہاں تو کوئی نہیں مانتا نا اسے, یا شاہ لطیف کو کوئی کہتا ہو کہ یہ ہمارے نیشنل پوئٹس ہیں, نہیں. آپ تو گنتی میں نہیں لاتے ان کو, یو ڈونٹ کنسیڈر them because they were so spiritual and philosophical. لیکن وہ تو یہ بھی کہہ رہے تھے کہ آپ نے پاکستان بنا کے جو ہندوستان کے مسلمان وہاں رہ گئے ان کو کمزور کر دیا, کہ اگر یہ 20-22 کروڑ بھی وہاں ہوتے تو. دیکھیے ہندوستان کے مسلمان کا تو ایک ہی امنگ ہے, یہ شریعت کا قانون سمجھیے, کیس لا سمجھیے, کہ جس سرزمین پہ مسلمانوں کی کبھی بھی حکومت رہی ہو وہاں سے مسلمان کبھی اس کو چھوڑ کے جانے کی اجازت نہیں ہے. یعنی یو آر کمیٹنگ اے سن بائی ابینڈنگ واٹ گاڈ گیو یو. اللہ تعالیٰ نے آپ کو دلی دیا, آپ بھاگ گئے, کراچی کے اندر آ گئے. تو اسپین دیا تو وہاں سے بھاگ گئے, اٹلی کے اندر وہ دیا, جہاں سے یہ بھاگے ہیں شریعہ کے مطابق یہ وہاں پہ واپس قبضہ کریں گے. یہ جو مسجد عیسائیوں کی جو تھی کنسٹینٹینوپل میں, استنبول کے اندر, یہ اردگان صاحب نے پھر واپس اس پہ قبضہ کیا ہے نا, کہ وہ 1000 سال پرانا چرچ اس کو مسجد بنا دیا. اس کے بعد اتاتورک نے آ کے سمجھا کے لوگوں کو کہا کہ اس کو میوزیم کر دو, وہ اب آ کے پھر انہوں نے مسجد بنا دی اس کی. تو their attitude is, بلکہ دیر نہیں, our attitude is کہ جب تک پوری دنیا پہ ہمارا قبضہ نہیں ہوگا, ہم اللہ تعالیٰ نے جس کام کے لیے ہمیں بھیجا ہے دنیا میں وہ پورا نہیں ہم کر رہے ہیں تو گناہ گار ہیں. تو ہم جمعے کی نماز میں دعا کرتے ہیں, یا اللہ قوم الکافرین کو نہیں, مسلمانوں کو قوم الکافرین پہ فتح نصیب کرے. تو ہم میں انہیں انڈیا کے 50,000 مسجدیں سب یہی دعا مانگتی کہ ہندو مر جائے کسی طرح. پتہ نہیں یہ ذہنیت کیوں ہے. لیکن سر اگر ہم بات کریں پاکستان کی, اور ابھی جو گورنمنٹ کے ساتھ جو کچھ چل رہا ہے کہ اپوزیشن نے جو ہے وہ ظاہر ہے ان کو ہٹانے کی کوشش کر رہے ہیں عمران خان صاحب کو, تو یہ آپ کو نہیں لگتا کہ یہ ہر جو بھی گورنمنٹ آتی ہے ہر ایک کے ساتھ یہی ہوتا ہے, 3-4 سال کے بعد اسٹیبلشمنٹ کہتی ہے چلو نکلو ادھر سے. یہ 1959 سے چل رہا ہے نا. 59 کی جنوری میں الیکشن ہونا تھا پاکستان میں, کہ پھر اینڈ میں جا کے 1970 میں ہوا. تو 59 میں الیکشن ہونا تھا. ایوب خان اور جناب ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے مل کے 58 اکتوبر کے اندر کو کر دیا.
इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को भगा दिया, सब सफाई करा के जो 1956 में कॉन्स्टिट्यूशन था पाकिस्तान वो डिसॉल्व कर दिया. देन दे मेड अ न्यू कॉन्स्टिट्यूशन फॉर 1960 जिसके तहत 1965 में इलेक्शन हुआ जिसको बेसिक डेमोक्रेसी कहते थे. तो 1958 के मिलिट्री कू के बाद आज तक we have not had a transfer of power to the sovereign people except 1970. और उसके अंदर भी भुट्टो साहब ने पूरा दम लगा दिया कि पाकिस्तान टूट जाए. जिस दिन फौज ने हमला किया था ढाका यूनिवर्सिटी पे, मार्च की 26 थी 1970, भुट्टो साहब कराची एयरपोर्ट पे, आई वाज देयर जब उन्होंने अनाउंस किया और इनके वर्ड्स थे थैंक गॉड पाकिस्तान हैज बीन सेव्ड. जिस दिन पाकिस्तान टूटने का पहला कदम लिया गया था, हमारी इंटेलेक्चुअल जो हैं, जो तो साहब को तो और जरदारी साहब को, पीपल्स पार्टी वालों को तो इनकलाबी समझा जाता है कि ये तो बहुत बड़े डेमोक्रेसी के फेवर में. ये उनकी मैं बताऊं आपको बात कि दे वर हैप्पी. और जब पाकिस्तान टूट गया और भुट्टो साहब वापस आए यूनाइटेड नेशन से, डू यू नो व्हाट पोजीशन ही टुक? Chief of Army Staff, Commander-in-Chief of the Pakistan military. He didn't come back as Prime Minister of Pakistan. He took the title as Corps Commander. पता नहीं क्या क्या जितने बिल्ले लगा सकते हैं आप लगा देते हैं. He came as that. He walked out of the Security Council जहाँ वोट हो रहा था कि सीज फायर हो ताकि पाकिस्तान बच जाए. ये वॉकआउट करके आ गए. आज तक कभी किसी ने इन्वेस्टिगेट ही नहीं है. हमीदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट है, वो भी इंडिया में छपी, पाकिस्तान में पब्लिश नहीं होने दी इन्होंने. तो सब आपके सामने है. जब एक कोई कौम डिजर्व नहीं करती हो और उसको आप दे दें कुछ, या किसी को चीज मिल जाए, लॉटरी मिल जाए $1 मिलियन की और उसे पता ही ना हो उसको खर्च कैसे करना है, तो यही होगा ना कि दोस्त आके लूट लाट के चले जाएंगे. तो आप फौजियों ने अपने रास्ते तो बना लिए पेंटागन के थ्रू कि दे कैन कम एंड गो थ्रू द ओल्ड चैनल. पाकिस्तान इन इटसेल्फ, द पीपल डोंट नो व्हाट इज हैपनिंग. द असेंबली डजंट नो. नेशनल असेंबली के अंदर कौन किसने क्या वोट है आप ढूंढ के सिर्फ इतना पता कर लीजिए कि 73 के कॉन्स्टिट्यूशन में किसने वोट किया था और किसने अपोज किया था. वो रिकॉर्ड नहीं मिलेगा आपको. आजकल बड़ा वो हमारे एक दोस्त की वफात होगी, डॉक्टर अब्दुल हई बलोच जो मेंबर पार्लियामेंट थे उस जमाने में, कि उन्होंने साइन नहीं किया. और मैं हॉल में था जब साइन किया था. खैर बख्श वली ने साइन नहीं किया था. बट वी चेंज हिस्ट्री, वी जस्ट ऑल्टर इट के अरे यार छोड़ो ना, ये किताबों के चक्कर में कहाँ पड़ गए तुम, हम बता रहे हैं तुम्हें नहीं साइन किया. एंड क्या बताएं आपको. इट्स अ सैड थिंग कि वी कैनॉट, हम जिसे इंडिया वाले इतिहास कहते हैं, हमारे उसका मीनिंग उर्दू में तारीख is not the appropriate word, but we don't know that. लेकिन सर अभी इन्होंने वो बांग्लादेश से मुझे याद आया, सकूता ढाका के नाम से एक नया ड्रामा सीरियल बनाया है, ISPR का ही लगता है शायद. और उसमें मैंने देखा तो नहीं है, मैं तो सिर्फ उसका ट्रेलर देख रही थी जो टीवी पर आ रहा था प्रोमोस का. तो मैं यही सोच रही थी कि अब ये कैसे गलत बताएंगे लोगों को. अपने जो पिछले इनके टीवी के जमाने में बनते थे तब तो लोगों के पास इंटरनेट नहीं था, उनको पता नहीं था कि क्या हुआ था. अब तो सब मालूम है. अभी इंटरनेट आने से पाकिस्तानियों को सच पता चल जाता है. अभी कुछ ना कुछ सच्चाई तो पता लगी है ना, कुछ ना कुछ लोगों ने तो समझा है. उनको उस वक्त भी पता था, आज भी पता है. जो पैसे कमा रहे हैं दबा के, 7-7 8-8 नौकर होते हैं, चुटकी बजाते हैं, चाय लाओ जरा, ये चाय लाओ, फेंक दो, गर्म नहीं है, इस टाइप के भरे हुए हमारे सारे दोस्त इधर उधर फैले हुए हैं. गोल्फ क्लब के, वो गोल्फ कोर्स के क्लब भी जो होते हैं वो अपनी
पोजीशन शो करने के लिए खेलते हैं हमारे दोस्त लोग कि गोल्फ क्लब में जरा वहां चलेंगे। अरे भैया तुम्हारी औकात गोल्फ वॉल्फ की नहीं है, तुम गुल्ली डंडा खेलो, तुम उसी के काबिल हो। और वो गिल्ली को तेज कर करके सोटी मार के जमीन में खुदाई करके या बंटे बंटे खेलो, यू आर वर्थ नथिंग। आप उस माहौल में कुछ कर ही नहीं सकते। जो कुछ सोचेगा, जो कुछ आगे का, मैं नेटफ्लिक्स पे देख रहा था, डॉक्टर अब्दुल सलाम पे डॉक्यूमेंट्री बनी हुई कि जंग में कैसे थे, क्या था। इट्स अमेजिंग। कोई हमने किसी की कदर ही नहीं की है। आप कभी पाकिस्तानियों से पूछिए कि पाकिस्तान बन गया तो उसके प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान से होने चाहिए थे ना, वो इंडिया से कैसे हो गए? जो सोहरावर्दी प्राइम मिनिस्टर थे इलेक्टेड, उनको पाकिस्तान आने से रोक दिया, और जो कभी पाकिस्तान आए नहीं, लियाकत अली खान, वो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर बन गए, जो ना पंजाबी, ना बंगाली, ना गुजराती, ना सिंधी, कोई जबान नहीं बोलते थे। वो he sat there as prime minister of Pakistan. लेकिन सर ये जो पॉलिटिशियंस आते हैं, अगर हम इनकी तो खैर बात कर रहे हैं आर्मी की, बिल्कुल, और मैं तो खुद कहती हूँ कि इनको अलग रहना चाहिए, मगर ये रह नहीं पाते, इनको इतनी आदत पड़ गई है कि गवर्नमेंट चलाने की। लेकिन जो पॉलिटिशियंस आते हैं, चाहे वो भुट्टो साहब हो या इमरान खान हो, अभी इनकी जबान अजीब सी हो जाती है जब इनके जाने का टाइम आता है, अजीब अजीब बातें करते हैं। अभी इमरान खान भी कह रहे 3 चूहे मुझे मारने के लिए निकले। ये घटियापना है ना। even our discourse is pedestrian, यानी वो जूती छाप टाइप की गुफ्तगू करना और एक दूसरे पे इल्जाम लगाना। आपने क्लिप दिखाया था ना अभी, वो जो सुसाइड बॉम्बिंग करने वाले थे। जी जी। मैं आपसे बता रहा हूँ कि टिल 1970 या 77 की भी मूवमेंट में, MRD की मूवमेंट में भी, यू नेवर हर्ड दिस डेप्थ ऑफ मेडियोक्रिटी। आप नहीं सोच सकते हैं कि जो PNA की मूवमेंट थी, असगर खान और वली खान उसमें इन्वॉल्व थे, कि पीपल वुड टॉक लाइक दैट। यहाँ तो जिसकी मर्जी है फटाक लाठी चार्ज ये करा के मार पीट के लोग उठा के लेके चले जाते हैं। एंड इट्स जस्ट अ कोइंसिडेंस। मेरी जहाँ वाइफ इस वक्त हॉस्पिटल में है, लॉन्ग टर्म केयर में, उनके साथ उनकी रूममेट हैं, शी इज गोन फ्रॉम कराची। 50-60s में वो लोग भागे वहां से। वो शहर ही अलग है, जो हर रोज रात को सुबह 3 बजे धुलता था, वो फिर पीकों से धुलने लग गया। एंड वी डिडंट केयर कि ट्राम चल रही थी जिस शहर में 1940s में ट्राम चलती थी कराची। उन्होंने कहा छोड़ो यार, इसमें तो टिकट ही नहीं पे करनी पड़ती। There was no conductor on those trams. People would pay because they were supposed to pay. लोगों ने कहा अरे बाबा ये तो फ्री में चलती है ट्राम। Nobody paid. The company went bankrupt. Mohammad Ali Tramway Company ऐसी थी। So we have slowly declined in every aspect of our lives. चाहे butcher shop हो या यूक्रेन से टैंक खरीदने हो, हर चीज के अंदर we show a mediocrity and a corruption, and it is not considered. कोई ये नहीं कहता कि देखो यार ये मुंह पे झूठ बोल रहा आदमी, उसको ज़हीन समझा जाता। यार क्या गोली मारी उसने, पता ही नहीं चलने दिया किसी को। जब बच्चे ये सब सुनेंगे, फ्रॉम वेरी स्मॉल थिंग के कह दो कि अब्बा घर पे नहीं है। मेरी बेटी तो बहुत कहा जाता है ना। तो अब मेरी बेटी ऑटिस्टिक है, उनकी डिसेबिलिटी है कि शी कैन नॉट लाई। तो वो जाके वहां कह के आएगी कि डैड सेड दैट ही इज नॉट एट होम। हाँ एग्जैक्टली। तो बताइए, सच बोलना डिसेबिलिटी हो गई इस कंट्री की। तो झूठ बोलना तो हम खुद ही सिखाते हैं ना अपनी कौम को, हमने झूठ बोलना। तो अगर बच्चे से कहते हैं कि अंकल को बोलो घर पे नहीं है, तो
तो نہیں یہ چیز تو صحیح ہے سر، لیکن چلے کبھی ہو جاتا ہے، لیکن جو باقی چیزیں ہم جھوٹ بولتے ہیں، اپنے اپنی کمزوریوں کو چھپاتے ہیں، اسے ایکسیپٹ نہیں کرتے کہ جی ملک میں کیا ہو رہا ہے اور ہماری کیا حالت ہے، ہم کہیں گے نہیں. وہ آج بھی عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ انڈیا سے بہتر ہے، اور مطلب بہتر اس طرح سے کہ انڈیا میں زیادہ مہنگائی ہے. انہوں نے یہ کہا کہ انڈینز جو ہے ان کے یہاں زیادہ مہنگائی ہے، ہمارے یہاں کم ہے. مہنگائی کوئی تھوڑی ٹول تھوڑی ہوتا ہے مہنگائی. انفلیشن ریٹ بتائیں نا آپ کیا ہے، جی ڈی پی بتائیے کیا ہے. یہ سڑک چھاپ بات کرنی کہ مہنگائی بہت بڑھ گئی. مہنگائی کیا چیز ہوتی ہے؟ یعنی یو ہیو ٹو ٹاک ان ٹرمز آف سم تھنگ دیٹ از کوانٹیفائبل نا. ارے آلو مہنگے ہو گئے، مہنگائی بڑھ گئی. ارے بھیا آلو کی شارٹیج ہوئی تو مہنگائی مہنگے ہوا نا. اگر آلو زیادہ مقدار میں پیدا ہوتا تو مہنگا نہیں ہوتا. اتنی کھوپڑی میں کس کو آئے گا کہ سپلائی اینڈ ڈیمانڈ کیا ہوتی ہے. آپ کا اس وقت جو آپ ایکسائٹیڈ کہہ رہے ہیں نا، ماسکو جا کے ایکسائٹمنٹ تھے ان کو، یہ تھا. اب امید ہے کہ رشیا اپنی جو پائپ لائن گیس کی ہے وہ عربین سی میں تھرو پاکستان اتارے گا، تو یہ ایکسائٹیڈ ہیں کہ کرائے کا وہ مل جائے گا. یا چائنا پیسے دے رہا ہے، جو چائنا نے سری لنکا کا حشر کیا ہے وہ کسی کو نظر نہیں آتا پاکستان میں. تو انہوں نے یہ بھی تو کہا ہے کہ یورپین یونین ہمیں نہ ڈرائے، ہم ان سے نہیں ڈریں گے. وہ لیٹر جو لکھا ہے وہ انڈیا کو بھی لکھ دیں. ہاں، یہ کوئی پیمانہ ہے. آپ کا پڑوسی ایران نہیں ہے، وہ بالکل کلیئر کام کر رہا ہے اس وقت رشیا کے ساتھ. سب سیٹنگ انہوں نے کی ہوئی ہے. 16,000 تو صرف سیرین گئے ہیں روس کے ساتھ لڑنے کے لیے، آن دی سائڈ آف رشیا. پوچھے کون ہیں؟ مڈل ایسٹ کے ہیں سارے. تو اب یہ پاکستان میں بات پھیل جائے تو جائیں گے نا ہمارے لوگ بھی، یار یوکرینی چلتے ہیں، ولایت نہیں جانے کو چلتے. بٹ we have lost the ethics that govern any society. جس میں کوئی ریلیجن یا فوج کا ڈنڈا یا کسی کا بلیک میل کی وجہ سے نہیں کرتے. You act in an ethical moral way because you are supposed to. آپ کے یا اپنے اندر کی جیسے کہتے ہیں نا آواز ہے، وہ کہتی ہے کہ آپ جھوٹ مت بولیں. یہاں الٹا حساب ہے کہ یو آر ٹولڈ ہاؤ ٹو لائی، لائر بائی بریفنگ کر دیتا. اور عمران خان صاحب جو پرائم منسٹر، ان کا کہنا ہے کہ زرداری صاحب سے کہ اپنے بیٹے کو اردو تو سکھا دو، 15 سال ہو گئے اس کو اردو نہیں آتی. مطلب اردو سکھانے کا ملک چلانے سے یا لیڈر ہونے سے، پولیٹیشین ہونے سے کیا تعلق ہے؟ لیکن ایک بات تو ہے، سندھی تو کم از کم بولے نا وہ. یہ تو بات صحیح ہے نا، کوئی تو زبان بولے. انہوں نے بھی کہا نا کہ کہاں پہ ٹانگ رہی ہیں، ہو سکتا ہے آپ نے سنا کہ وہ ٹانگوں کا مجھے نہیں پتا، لیکن انڈیا کے پاس بھی ایک پپو ہے جو زبان نہیں کوئی بولتا، وہ بھی ویسے ہی بول رہا ہے، آمنے کو تمنے کو جانے کو مانگتا ہے. اس طرح یہ بد نصیبی ہے ہماری، یہ پارٹیشن کے نتائج ہیں جس کے اندر ہم نے جن لوگوں نے تباہ کیا ان کی ورشپ کی ہے. یہ آپ کسی سے بھی پوچھیے گا کہ 1958 کا مارشل لاء میں ایوب خان کے ساتھ کون تھا. They won't ever mention ذوالفقار علی بھٹو. ڈیڈی کہتے تھے، وہ ڈیڈی کہتے تھے. بالکل ڈیڈی جو تھے منسٹر تھے کیبنٹ میں. He never، ان کی بک میں بھی نہیں ہے کہیں، جو جیل سے بھی لکھی تھی یہ سب. He was a dynamic man, but he was. لیکن ان کے ساتھ جن کا اسکینڈل بنا ہوا تھا وہ جنرل رانی جو کہلاتی تھی، ان کی بیٹی تو انڈیا میں بیٹھی رہتی ہے، کچھ نہیں کہتے. وہ اروندر سنگھ کے ساتھ ہے نا، وہاں تو آپ نے صفایا کر دیا نا سب کا. پنجاب میں کیپٹن بھی گیا، سدھو بھی گیا، سارے لوگ. دس از اے بگ ڈیولپمنٹ. اپنے کیا نام ہے ان کا، پنجاب کے اندر کیجریوال پارٹی، which is he is not a Punjabi speaking fellow, they formed government. And Sidhu
پتہ نہیں کتنی پارٹیاں چینج کر کے اور باقی کوئی چلا رہا ہے دلت پالیٹکس, کوئی اکالی دل چلا رہا ہے, کوئی خالستانی چلا رہا ہے, سب اٹھا کے the people are smart enough کہ انہوں نے کہا کہ who is solving the problems of the citizens, and کیجریوال formed a government. اس ٹائپ کے کیجریوال ٹائپ کے پالیٹیشینز پاکستان میں آپ کو نہیں ملیں گے. The people who simply talk about کہ یہ پرابلم ہے, ڈرنکنگ واٹر نہیں ہے, how do we solve that. یہ اس لیے الیکٹ ہو کے آئے تھے ہم کہ پانی کا انتظام کریں. وہ تو آپ ٹینکر خود بک کریں, ڈیفینس میں رہنے کا شوق ہے آپ کو, ورنہ ناظم آباد میں تو رہتے. وہ بھی تو ہمارے بہت سے ریٹائرڈ جنرلز ہی چلا رہے ہیں, وہ مافیا بھی تو انہی کے پاس ہے کراچی میں پانی کی. تو جب آپ پاپ کارن بنائیں گے اور کارن فلیکس بنائیں گے, مٹر چھیلیں گے, مٹر بھی سر مٹر بھی آ گئے ہیں. بتائیے فوج پاکستان کی مٹر چھیل کے بیچ رہی ہے, وہ انڈیا کے میزائل کو کیا روکے گی؟ آپ کے یہاں انڈیا کا میزائل چلا گیا تھا نا کوئی 100. جی وہ کہہ رہے تھے غلطی میں چل گیا, وہ انڈیا نے کہا کہ وہ غلطی سے ادھر آ گیا, راستہ بھٹک. الگ ہے انڈیا پاکستان, دونوں ہمارے مٹیریل تو وہی ہے نا. انہوں نے بٹن دبا دیا, اوپس کر کے وہ راکٹ کہیں چلا گیا. اور اس شہر کا نام دیکھیں, اس کا نام ہے میاں چنو. یہ ایسے شہر کے آدمی کو چاہیے بولے یہ کوئی نام میاں چنو. بڑا مشہور شہر ہے پنجاب کا میاں چنو. ہاں ہے, میں تو پنجاب سے مجھے پتا ہے نا. یہ شرمندہ ٹائپ کے نام ہم ہی رکھ سکتے, ہمیں یہ ہمارے لائق ہی ہے. ہمارے یہاں آدھے شہروں کے نام ہی چک نمبر بتا لیے, یہ ریزرو کر کے رکھے میں. اور وہ علاقے کا نام ہوتا ہے گندا نالا. گندا نالا غریب لوگ جو رہتے ہیں گندے نالے کے پاس رہتے ہیں. دیکھیے everything can be corrected. You just have to apply very simple rational کہ this is a problem, and کسی پروجیکٹ مینیجر کو پکڑ لیجئے, وہ بتا دے گا کہ اس کو کس طرح سالو کرنا ہے, اس پرابلم کو کیسے بریک اپ کریں, کتنے میں کون کر سکتا ہے کون نہیں کر سکتا. یہ نہ ہو کہہ رہے وہ تو قادیانی ہے, وہ کیسے ٹھیک کرے گا. کسی کا احمدی ہونا اور ایک پرابلم سالور ہونے میں کیا کنیکشن ہے سر؟ اب اگر کوئی نکاح کے لیے جائے گا تو اس کو حلف اٹھانا ہوگا کہ میں احمدی نہیں ہوں. اس کو جو ہے وہ آخر میں نہیں, اب نکاح نامے کے لیے کر دیا ہے کہ جو کوئی نکاح کے لیے جائے گا تو اس کو یہ حلف اٹھانا ہوگا, نہیں تو نکاح نہیں ہوگا. پہلے تو پاکستانیوں کو پتہ چلنا چاہیے ورڈ نکاح کا مطلب کیا ہے. چپ کر جائیں گے. نہیں, کانٹریکٹ بھی نہیں ہے. آپ یہ جو کہتے ہیں نا ہماری بیٹی کا نکاح ہو رہا ہے آپ ضرور آئیے گا, سر پکڑ لیتا ہوں میں اٹھا کے کہ گدھے کو یہی نہیں پتا کیا رہا ہے. عروس ہوتا ہے شادی کا میننگ, بٹ جانے دیں اس کو, مٹی ڈالیں اس پہ. وی آر آف ٹریک. سڑک بنا لی آپ نے, کون سی, وہ جو لاہور سے پنڈی تک کی تھی نا, لیکن گاڑی چلانے کا شوق ہے ہمیں کچے میں. تو سڑک کیسی بھی ہو, آپ جب آپ کی قسمت اور آپ کا شوق یہ ہے کہ کچرے میں ہر چیز ہونی چاہیے, تو کچرے میں ہوگی. یہ جو میں آپ کو اگزامپل دے رہا ہوں کہ یہ جو پرانے کراچی کے علاقے ڈیولپ ہوئے تھے, جس میں ناظم آباد میں اور پی سی ایچ ایس, جہاں صحیح ایڈریسز ہوتے تھے, راستے ٹھیک تھے, ان کے بلاک سب بلاک ایوری تھنگ واز ڈیٹرمنڈ. یہ کون لوگ تھے؟ یہ ہم سے کم پڑھے لکھے تو نہیں تھے. They came, they wanted to have a city that could expand. تو اس لحاظ سے انہوں نے اس کو, اب ناظم آباد for me is one of the most thoughtful developments. 1 2 3 4 ناظم آباد کر دیا, اور ایک نارتھ ناظم آباد کر دیا نا, زیادہ پیسے ہیں تو وہاں چلے جائیے. باقی سب بلاک, گھر کا نمبر اور سڑک کا نمبر. اب باقی جگہ جائیے آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا ہے کہ کہاں ہے, یہ گھومتے رہیے آپ. اور کبھی کراچی میں کوئی راستہ نہیں ملتا کراچی. آپ انڈیا اگر چلے جائیں تو وہاں تو ماشاء اللہ کچھ ملے گا ہی نہیں, وہاں گوگل بھی نہیں چلتا, کیونکہ سڑک کا, گھر کا نمبر ہوتا ہے, سڑک کا نام ہوتا ہے, سب کچھ ہوتا ہے, لیکن الٹیمیٹلی چوکیدار بتاتا ہے آپ کو کہ کہاں. ارے صاحب یہاں نئے لگتے ہیں آپ, ہاں نئے ہی ہوں, تو صاحب وہ درخت جو ہے نا اس کے پیچھے چورایا ہے, وہاں بہت سارے
दुकानें वो दारू की मिलेंगी, लाइन लगी हुई, वहां किसी से भी पूछ लीजिए कुरैशी साहब का घर कहाँ, बताते हैं ऐसा। गूगल नहीं काम करता दिल्ली में, मैंने टेस्ट किया। हम एक ही मटेरियल के बनाए हुए हैं। उनकी खुशकिस्मती कि दे हैड डेमोक्रेसी, कोई उनका फौजी को शौक नहीं था, तो दे हैड इलेक्शंस एंड दे कैन। अभी जैसे पंजाब में हुआ है, यूपी में हुआ है, कभी बेईमानी की खबर नहीं आती, कभी आप ये नहीं एंड दे हैव हैड इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग फॉर नाउ ऑलमोस्ट 20 years। कभी नहीं आप इंडिया सुनेंगे डिब्बा लेके भाग गया, डिब्बा लेने की गुंजाइश नहीं। फिर मजा तो नहीं आता होगा ना सर, हमें तो इतना मजा आता है, वो कहते हैं डब्बा लेके भाग गया, फिर कहते हैं धांधली हो गई, फिर दोबारा काउंटिंग कराओ, वो एक अलग ही थ्रिल होता है। लेकिन उसका भी मौका नहीं मिलता। कहाँ होता, 1970 में हुआ था। अब ये भी जो इलेक्शन हुआ था, आपके जो हसीन प्राइम मिनिस्टर हैं, इसके अंदर भी पीपल ओपनली से सेलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर, तो यू हैव नो क्रेडिबिलिटी ना। कोई ट्रकों पे बैठ के आके जुलूस पे खड़े हो जाते हैं, तो ट्रेलर पे पूरी आपके, मैंने सुना है इस्लामाबाद में एम्बेसीज के जो एरिया है, कंटेनर हैं हर जगह सामने एम्बेसीज के। वो इटालियन एम्बेसी तो बनी हुई कंटेनर के अंदर है, बताइए, उन्होंने कंटेनर लेके एम्बेसी बना दी, पैसे बचा रहे थे। उनके एम्बेसडर ने कहा, तो मैं देख रही हूँ, मैंने कहा है ये कंटेनर है, कहते हैं हाँ ये कंटेनर, काट के कंटेनर से एम्बेसी बनी हुई है। जस्ट इमेजिन कि ये लोग वापस जाके क्या कहते होंगे कि what goes on over there। कुछ अपने लिखते होंगे, महफिलों में बैठते होंगे, और कहाँ कहाँ पाकिस्तान अपने पैसे चलाता है। ओवरसीज जो ISI वाले हैं, किन किन को दिए जाते हैं, कहाँ कहाँ इनकी कॉन्सुलेट्स हैं। इट्स एज इफ दे डोंट नो, एवरीवन नोज क्या करते हैं आप। वैंकूवर में कोई नहीं रहता, आपकी कॉन्सुलेट है वहां, तो खालिस्तान चला रही। You know, it's embarrassing sometimes कि आप Sometimes सर अक्सर ही एम्बैरेसिंग हो जाता है, बिकॉज जो अभी यूक्रेन में स्टूडेंट्स फंसे थे, तो उस पर भी एक साहब मुझे कह रहे थे कि जी वो एम्बेसी के पास पैसे नहीं थे, इस वजह से वो जो है अपने स्टूडेंट्स को निकाल नहीं पा रहे थे। आपकी कई एम्बेसीज में तनख्वाहें नहीं बटी। Those poor people जो फॉरेन कहते हैं ना, हमें पोस्ट बाहर मिले, तनख्वाहें नहीं मिल रही है। There are so many places where the Pakistan embassy has not been able to pay its staff. So what will you do? I mean, it's very sad. हालांकि ये चल सकता है। मैंने अक्सर बहस में ये बात आती है कि वो दुनिया में मुल्क था जिसका बॉर्डर बर्मा से भी मिले, चाइना से भी मिले, रूस से भी मिल रहा है, अफगानिस्तान, इंडिया, ईरान, अरेबियन सी, हर जगह है। पहाड़ वहां है, K2 वहां है, दरिया इंडस वहां है, गंगा वहां है, ब्रह्मपुत्र वहां है। वो सब मिलने के बावजूद वो हार गए जुए में। वही साहब है ना, यू गॉट एवरीथिंग पॉसिबल। आपके किसी इलाके में कहत नहीं पड़ता था। पंजाब was the most fertile land possible for anyone। इंडिया में 3% आबादी पंजाबियों की, यहाँ मैं ख्याल अब तो कुछ 60-70% है पंजाब। वहां फ्लरिश करते हैं, यहाँ पे काम ही नहीं ढंग का हो पाता। इसलिए कि यहाँ पे कोई ऐसी क़यादत आई नहीं, कोई ऐसी गवर्नमेंट नहीं आई, ऐसा लीडर कोई नहीं आया जो ये सोचता कि मैंने पाकिस्तान के लिए काम करना है, इकोनॉमी को बेहतर करना है। ये इजी पैसा वाले ना, इमरान खान टाइप के आते हैं, इधर से मांग लिया, उधर से मांग लिया, और ना, ये भी नहीं है। मैं आपकी गलतफहमी दूर कर दूं, जब लोग अपनी माँ बोली से शर्मिंदा हो ना, वो माओं की इज्जत नहीं करते हैं, वो अपनी जमीन की इज्जत नहीं करते हैं, वो किसी और की करते हैं जिन्होंने उनकी कुटाई लगाई हो। ये दुनिया का वाहिद मुल्क है जहां जिन लोगों ने इन्वेड किया, प्लंडर किया, यहाँ की बच्चियों को ले जाके दमेस्कस और बगदाद में बेचा, और उनको फिर हमने हीरो बना दिया। महमूद गजनी और मोहम्मद बिन कासिम, और वो जिसने लाहौर को तबाह किया था, अफगान लीडर जो था, उसके नाम पे हमने मिसाइल रखा हुआ है। सो वी हैव नो सेल्फ रिस्पेक्ट। अगर आपको जमीन से प्यार है, जबान से प्यार है, तभी आपको एक बच्चों से प्यार होगा कि ये कुछ आगे जाके कर ले।
We don't have that vision because deep down inside we know Pakistan died in 1971. टूट गया, जिन्होंने बनाया था उन्होंने तोड़ा ना. ये जो बाकी ये जो है कहाँ था पंजाब में? मुस्लिम लीग कभी जीती नहीं पंजाब में. लेकिन सर जिस दिन ये अपना दिमाग सही जगह पे लगाएंगे और सही से मुल्क के लिए कुछ काम करेंगे तभी कुछ बेहतर हो पाएगा. बाकी तो ये कहते हैं कि जी 27 रमजान को बना था तो टूट नहीं सकता, और टूट तो पहले ही गया था. तोड़ा वो कौन आया था? शैतान तोड़ के चला गया. बेवकूफ बेहुदा बातें करते हैं कि तोड़ नहीं सकता कोई इसको. 27 रमजान में जैसे 27 रमजान को कोई जादूगर आ गया था. What's ridiculous thing it is कि 27 रमजान में बनी हुई चीज नहीं टूटती. तो कार प्रोडक्शन में कहते हैं भैया 27 रमजान वाली प्रोडक्शन वाली टोयोटा दो, उसकी मेंटेनेंस नहीं करानी पड़ती. नहीं तो सर टूट तो गया था, बांग्लादेश बना है, वो क्या हुआ? मैं कह रहा हूँ ये वो गधों की बात आ गई ना. वो क्या था लतीफा? गधे जो है, 3 गधे पागल हैं. 3 गधों ने गधा पागल हो गया, उसने 3 आदमियों को काट लिया है. अच्छी आप गधा मिलेगा. तो इन्होंने गधे को गोली मार दी. तो वो हामिद मीर कह रहे थे कि इंसान पागल होता है तो इलाज होता है, तो गधे का भी इलाज कराना चाहिए था मारने के बजाय. There can be, it can change overnight. If there is someone, one person who is considered outstanding, honest and straightforward, जो ये ना मजहब का वो चक्कर चलाए ना अपनी खानदान का. ये क्या है कि मेरा बेटा या मेरी बेटी, ये कोई बादशाहत है कि जहांगीर का बेटा जो है वो बादशाह बनेगा? नहीं बनाया तो दारा चीको की गर्दन काट देंगे हम. औरंगजेब बाप के पास ले आया, बोले अब्बा इसको बनाना था किंग, ये लो. उसने बाप को भी अरेस्ट किया, भाई बड़े भाई को भी गर्दन काट दी. अब पाकिस्तानी क्या कहते हैं? हमारा वली है. वली होता क्या है? वली खान की बात कर रहे? नहीं साहब, औरंगजेब हमारा वली है. नहीं, झूठी शान सर, झूठी शान दिखाना जब बंद करेंगे खुद ही सही हो जाएगा सब कुछ. You are rewarding someone for murder. ये तो अल्टीमेट हर मजहब, हर फिलॉसफी का नतीजा, वो कंकरेंस है कि द टेकिंग अवे ऑफ ह्यूमन लाइफ इज द अल्टीमेट क्राइम. यहाँ टेकिंग अवे ऑफ ह्यूमन लाइफ इज द अल्टीमेट शान. मार दिया साहब. बाप को तो बंद किया हुआ था औरंगजेब ने, बड़े भाई का गर्दन काट के लाके फुटबॉल की तरह फेंक दिया. वो एक पेंटिंग है मेरे पास यहाँ, 40 सतून है, जहाँ पे he was imprisoned, Aurangzeb imprisoned his father so that he could watch but from far away. बेवकूफी की इंतहा कर दी ना कि गदर से भी नहीं कुछ सीखे. आप मुझे बताइए पाकिस्तान में किसी को पता है कि 1857 की वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस किस दिन मनाई जाती है? किसी को नहीं पता होगा. पता लफ्ज गदर है ही नहीं डिक्शनरी में हमारे. Nobody knows कि कौन सी फौज कहाँ लड़ी थी, कौन कितने हजारों. आपको पता है कि हर दरख्त पे मीरठ से दिल्ली तक लोगों की लाशें टंगी हुई थी. नीचे भोपाल से ऊपर तक जहां जहां अंग्रेज ने ये फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस जो हमारी सब मारे गए, जिसके बाद इन्होंने शुरू किया हिंदू मुस्लिम. उस वक्त तक गदर तक ये डिवीजन नहीं था. बहादुर शाह जफर के साथ हिंदू भी थे, मुसलमान भी थे. जहां भी अपराइजिंग हुई, रानी झांसी है, जो कुछ भी है, ऑल टुगेदर. अंग्रेज ने कहा इनकी तो ऐसी की तैसी, इनको लड़वाओ आपस में. तब 1857 के बाद बनना शुरू है. सर सैयद ने बनाया पाकिस्तान. वही डिवाइड एंड रूल वाला जो था इनका. कहते हैं ना सर सैयद अपनी हिस्ट्री की किताबों में. मैं छोटा होता था तो मैं समझता इसका नाम ही है सर सैयद. हम नहीं समझते थे कि सर टाइटल अंग्रेज ने दिया. आप टाइटल बांटते जा रहे हैं और अलीगढ़ यूनिवर्सिटी बनवा दी उन्होंने. मुझे बताइए अलीगढ़ यूनिवर्सिटी बनाने के अंदर किसका फायदा हुआ? लेकिन
पार्टीशन करा दिया। लेकिन ये सारी चीजें जो है वो अब जो नई जनरेशन आ रही है, आई होप कि उसको समझ आएगी और इनके No, ये they won't. नहीं चलेगा. They won't because they are interested in a different बीमारी कि अगर the source of information is not on the social media, जैसे कि ये चला हुआ है कि वैक्सीन मत लगाओ, ये कहाँ है? हमारे भी कुछ हैं दोस्त जिन्होंने नहीं लगा के एक बड़ा पॉलिटिकल स्टैंड लिया कि वैक्सीन नहीं लगवाएंगे, जिहाद पे निकले हुए। ये कहाँ से आया है ये सारा? डॉक्टर कुछ भी कहे, वो जिसने 8वीं पास नहीं की है वो कह रहा है कि नहीं ये वैक्सीन तबाह कर देगी। तो हम में और उनमें क्या फर्क रह गया जो पोलियो के अगेंस्ट मार देते थे पोलियो वर्कर्स को? अभी भी करते हैं, पाकिस्तान में अभी भी होता है। बताइए, अब कह रहे हैं कि इंजेक्शन नहीं लगवाएंगे। ये तो सिर्फ जहालत है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। जहालत पढ़ा लिखे जहालत है। मैं एक हमारे रिश्तेदारों से मैंने पूछा कि आपने बड़ी मुश्किल से 12वीं पास की थी और वो भी आर्ट्स में, तो ये जरा ये कोविड-19 पे आपकी एक्सपर्टीज कहाँ से आ गई? नहीं, ये जो सिस्टम है ना वो बॉडी के अंदर वो डाल रहे हैं हमें कंट्रोल करने के लिए। अरे तुम्हारे पास है क्या जो कंट्रोल करेंगे यार? किसी ने टीवी पे अच्छा कहा था, अजारबन डालना आता है एक हाथ से, मुझे नहीं आता। उनका कहना है कि मजीद बच्चे नहीं प्रोड्यूस कर पाएंगे अगर इन्होंने वैक्सीन लगा ली। अब और कितने इन्होंने पैदा करने, ऑलरेडी इतने हुए, इतने ज्यादा पाकिस्तान में, तो इतनी आबादी जो है कंट्रोल में नहीं आ रही। अब ये कहते हैं कि नहीं, अगर वो वैक्सीन लगा ली तो इस वैक्सीन की वजह से ये मजीद बच्चे प्रोड्यूस नहीं कर पाएंगे। अजीब अजीब बातें करते हैं। नहीं, ये मुमकिन नहीं है। तो फिर ये हमारे कनाडा में जो ट्रक वाले आ गए थे, न्यूजीलैंड में भी दंगा किया, उनको तो वैसे ही बच्चे नहीं है इनके कोई हर तरह की बातें चल रही होती हैं यहाँ पर। It's depressing कि instead of being more enlightened, we are pulling everyone down to stupidity. बिल्कुल, ये भी कहा था कि 2 साल में मर जाएंगे, पता नहीं क्या कुछ कह रहे थे, लेकिन खैर वो जहालत है। 2 साल में तो 3-4 शॉट जिनते थे, कहते थे ना कि वल्नरेबल आप हो। मैंने कहा भाई कैंसर हो चुका है, 2 दफा डालो इसमें, ठस ठस करके। नहीं, ये ज़हनी जहालत जो है वो खत्म नहीं होती, चाहे पाकिस्तानी यहाँ हो या कहीं दुनिया के किसी कोने में हो, इन लोगों को समझ नहीं आती। सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं, मतलब मेजॉरिटी जो इधर साउथ एशिया के लोग हैं, हम ऐसे ही। ये जो मिडिल क्लास एक नई उभरी है, उस्ताद बन के अपने टीचर्स को ये पढ़ाते हैं। ये नहीं होते क्लास के अंदर एक जरूर कोई खड़ा होता है, एक्सक्यूज मी सर मैं आपको बताता हूँ बहुत शुक्रिया सर कि आपने आज ज्वाइन किया। अपना ख्याल रखिए। ये कोविड-19 अभी खत्म नहीं हुआ। नहीं, बिल्कुल मैं ख्याल रखूंगी, आप भी ख्याल रखिए। मेरी डॉटर को भी हो गया है और सन इन लॉ को भी। अच्छा, one has to be very careful. एग्जैक्टली, बिल्कुल। नहीं, आप अपना बहुत ख्याल रखिएगा। थैंक यू सो मच। खुदा हाफिज़। नताशा को मेरी तरफ से। हाँ जरूर। ओके, थैंक यू सर। बाय।